औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के प्यारे नाम से जो इंतहाई हमारी शाहरत से भी ज्यादा हमारे करीब है। आज की जो मेरी वीडियो है ये आपको पता है इस वाक़े को एक वीक हो गया है जो कि पाकिस्तान के जिला मुल्तान में पेश आया है कि एक 30 साला नौजवान जिसका नाम वकास रजा बताया जाता है कि उसने अपने ऑफिस में बैठ के खुदकुशी की है। उसने मरने से पहले अपने जो फैमिली ग्रुप था उसमें ये मैसेज डाला है कि मेरी डेड बॉडी ऑफिस से आकर ले जाना। इसी के साथ इसके पीछे जानते हैं क्या हकायक हैं, क्योंकि मेरे सामने इसकी दो तरफा चीजें आई हैं और इसी के साथ मैं इधर बड़े दुख भरे अल्फाज से ये कहना चाहूंगा कि जिंदगी भाड़ में जा तेरा भरोसा ही नहीं है। एक और चिराग बुझ गया है। 30 साला ये वकास रजा जो कि मॉडल टाउन चौक में एक रियल एस्टेट ऑफिस चला रहा था, जिंदगी की किसी ऐसी जंग में हार चुका था जिसका शोर सिर्फ इसके दिल ही में था। इसी के साथ मैं आपको ये चीज भी इधर मेंशन कर दूं कि जो इसकी मोहब्बत की शादी थी लेकिन उसका अंजाम जो हुआ वो मौत हुआ। इसमें एक तरफा राय जो पहले आ रही थी वो इसकी फैमिली की तरफ से आ रही थी कि एक ये घरेलू परेशानी में मुब्तला था, जैसा कि इसकी जो पर्सनैलिटी है वो बहुत अच्छी है, रियल एस्टेट का काम करता है, जबकि इसकी पसंद की शादी थी लेकिन कुछ मंथ ही हुए थे इसकी शादी को कि इसकी बीवी की और इसके घर वालों की आपस में बन नहीं रही थी। बीवी ने डिमांड की थी एक अलहदा घर लेने की। इसके जो माँ बाप थे वो इस चीज पे रजामंद नहीं थे कि इसको अभी से हम अलहदा करें। फैमिली के साथ ये भी रहना चाहता था, फैमिली इसके साथ रहना चाहती थी और जो इसकी बीवी थी वो इनके घर वालों के साथ नहीं रहना चाहती थी। अभी तक की जो तफसीलात थी वो यही सामने आई हैं। लेकिन इसके अलावा जो एक यकतरफा और चीज सामने आई है जो कि मैंने बहुत कम रिपोर्ट होते हुए देखी है वो ये है कि ये जो वकास रजा था 30 साला नौजवान मुल्तान का, इसका रियल एस्टेट का तो काम था ही लेकिन इसके ऊपर काफी कर्ज चढ़ चुका था। इसके जो मामू हैं उनकी तरफ से लोग ये चीज रिपोर्ट कर रहे हैं कि वो अभी बोल रहे हैं कि मेरे ऊपर तो 5 करोड़ का कर्जा पहले ही है, मैं वकास का कर्ज कैसे उतारूं। ये चीजें भी सामने आ रही हैं कि इसने लोगों का बहुत सारा पैसा है वो डुबो दिया रियल एस्टेट के काम में। आपको पता है कि रियल एस्टेट का काम पाकिस्तान में कैसे चलता है और हम लोग लालच करके भी काम को आगे से आगे बढ़ाते जाते हैं और इस तरह की परेशानियों का शिकार हो जाते हैं कि आखिर में हमें मौत ही में आसानी नजर आती है और अपनी जिंदगी को खत्म करने में ही हम ये अच्छा फैसला समझते हैं। ये चीजें भी सोशल मीडिया के ऊपर रिपोर्ट हो रही थी, तो मैंने इस चीज को भी इधर आपको बताना मुनासिब समझा। बाकी वकास जानता है, उसकी फैमिली जानती है या उसके मामू जानते हैं या मेरा रब जानता है कि असल में ये शख्स क्यों दिल बर्दाश्ता होकर अपने आप को अपने ही ऑफिस में गोली मार लेता है, क्योंकि जो इसका ऑफिस है वो बहुत ही अच्छे अंदाज से एक वेल नोन पर्सनैलिटी के तौर पे जैसे किसी शख्स की होती है उसी की तरह वो सजा हुआ है और उसमें हर चीज वेल सेटल्ड पड़ी हुई है। और देखने से ये नौजवान भी एक वेल सेटल्ड घर का एक वेल सेटल्ड बिजनेस संभालते हुए और एक वेल नोन पर्सनैलिटी के तौर पे जाना जाता था कि इसकी जो बीवी थी वो अलहदा घर लेने की डिमांड कर रही थी लेकिन ये शख्स इस चीज से दिल बर्दाश्ता होकर अपने आप को अपनी जिंदगी को खत्म कर लेता है। आप भी अपने कमेंट सेक्शन में बताएं कि वकास रजा का ये जो फैसला था ये एक सवालिया निशान के तौर पे सामने आया है। और इसके अलावा हमें चाहिए कि हमारे इर्द गिर्द जो लोग हैं, हमारे अपने जो अजीज़ो अकारब हैं, हमारे अपने जो फ्रेंड सर्कल के लोग हैं, उनको भी जरा एहतियात करनी चाहिए कि हम देख सकें कि ये शख्स क्यों परेशान है। अगर हम किसी की परेशानी को नहीं समझ सकते, नहीं सोल्व कर पा रहे, तो वो शख्स इस फैसले की तरफ भी जा सकता है। एक इंसान की जिंदगी बचाना पूरी इंसानियत की खिदमत है, तो इसका बहुत बड़ा सवाब भी है। इसीलिए हमारे दीन में ये चीज है कि आप रोजाना की बेस पे नमाज पढ़ें 5 वक्त की, एक दूसरे के साथ मस्जिद में मिलें और इसी तरह आप अपने जो हमसाए हैं उनके हकूक को पूरा करें और उनकी खैर आफियत भी पता करते रहें ताकि वो इन चीजों की तरफ ना जाएं, क्योंकि ये भी एक बहुत ही बड़ा गुनाह है जो खुदकुशी करना है। बाकी मेरा रब माफ करने वाला है। इसके अलावा मैं उन बीवियों के लिए भी एक पैगाम देना चाहता हूं कि क्या आपके माँ बाप ने आपकी ऐसी तरबियत नहीं की है। वैसे तो मेरे इस्लाम में जो उसके सास और ससुर है उसकी खिदमत करना ये कहीं भी बीवी के ऊपर फर्ज नहीं है। मर्द को चाहिए कि वो इस रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा करे कि अपने माँ बाप की जो हकूक हैं और उनकी जो चीजें हैं, जो उनकी जरूरियात जिंदगी हैं, एक लिमिट तक
تو وہ ہمیشہ اس کا حق ادا خود کرے. لیکن ہمارے جو معاشرہ ہے, ہمارا جوائنٹ فیملی سسٹم ہے, تو اس میں بہت ساری برکتیں بھی ہیں لیکن بہت ساری ایسی ہی وجوہات بنتی ہیں, اور اسی کے علاوہ پھر طلاق کی طرف بھی باتیں چلی جاتی ہیں. سو ان بیویوں کو چاہیے کہ وہ صبر و شکر کے ساتھ اپنے اللہ کی رضا کے لیے اپنی ان فیملی کو فیملی سمجھیں, اس کے ماں باپ کو بھی اپنے ماں باپ سمجھیں, اور مرد کو بھی چاہیے کہ اپنے ساس اور سسر کو اپنے والدین کی طرح ہی ٹریٹ کرے. سو یہ جو کام ہے یہ یک طرفہ نہیں ہوتا, یہ جب دونوں طرف سے محبت ہوتی ہے تب ہوتا ہے. لیکن یہ شخص ابھی دیکھنے میں ایسا آ رہا ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ چھوٹی سی وجوہات ہوں گی جس کی وجہ سے اس نے خودکشی کی ہوگی. سو یہ تو وہ انسان ہی جانتا ہے وہ کس کرب سے گزر رہا تھا, کیا دکھ تھا, کیا اس کی امید بالکل ہی ٹوٹ چکی تھی. مگر یہ حقیقت ہمیں ایک بار ضرور جھنجھوڑتی ہے کہ زندگی کی چکا چوبند میں بہت سے لوگ اندر ہی اندر سے ٹوٹ رہے ہوتے ہیں, لیکن یا تو ہم ادھر مرہم پٹی کا کام کرتے ہیں یا ہم بلتی ہوئی کے اوپر جو تیل چھڑکنا ہے اس کا کام کرتے ہیں. ہم مذاق بھی کرتے ہیں لوگوں سے, لیکن اگر آپ کے آس پاس کوئی چپ اور تھکا ہارا ہوا الگ تھلگ ہے تو اسے ضرور وقت دیں اور توجہ دیں, اور محبت اور سننے والا اس کو ضرور چاہیے کوئی نہ کوئی. سو بیویوں کو چاہیے کہ کوپریٹ کریں. جو شخص آپ کو بیاہ کے لایا ہے اس کو اس سٹیج پہ مت لے کے جائیں کہ وہ زندگی کو ختم کرنا ہی سب سے بہتر طریقہ سمجھتا ہو. سو اسی کے علاوہ والدین کو بھی چاہیے کہ جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹیاں کسی اور کے گھر میں خوش رہیں, تو خدا را چھوٹی چھوٹی بات پہ ان کو مشورے مت دیا کریں. اس کے علاوہ بھی میں بہت ساری جو وومنز پاکستان کی صحافی ہیں وہ بہت اچھا کردار ادا کرتی ہیں کہ وہ ہمیشہ حق کی بات کرتی ہیں کہ عورت کو بھی چاہیے کہ وہ ہمیشہ اپنی رسپانسبلٹی کا مظاہرہ کریں. اس سے پہلے بھی میں یہ مثال بارہا دے چکا ہوں کہ آپ کو پڑھا لکھا لڑکا بھی چاہیے, آپ کو ویل سیٹلڈ بزنس والا بھی چاہیے, آپ کو آپ کا خیال رکھنے والا بھی چاہیے. سو یہ سب چیزیں آپ وہ مانگ رہی ہیں جو آپ کے والد نے آپ کو 50 سے 60 سال کے بعد محنت کے بعد یہ مقام حاصل کیا اور آپ کو یہ فیسلٹیز پرووائڈ کی تھیں. اگر آج کا نوجوان 16 سے 18 سال اپنی تعلیم میں لگا دیتا ہے تو آپ خود بتائیں جب تک وہ ویل سیٹلڈ بزنس مین بنے گا, جو ہمارے پاکستان کا ماحول ہے, ہمارے ادھر اپورچونٹیز نہیں ہیں, اور اگر ایک شخص محنت کرتا ہے اس کے چھوٹے بہن بھائی بھی ہوتے ہیں, اس نے اس کا فریضہ بھی انجام دینا ہوتا ہے, اپنے والدین کے حقوق کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے, اپنے دوست احباب بھی دیکھنے ہوتے ہیں, اس نے اپنی خواہشات خود مار کے اپنے جو اس کے چھوٹے موٹے شوق ہیں اس نے وہ بھی پورے کرنے ہوتے ہیں, اس نے اچھا موبائل بھی رکھنا ہے, اچھی بائک بھی لینی ہے. تو اگر وہ ان سب چیزوں میں گزر کے آپ کے ساتھ شادی بھی کرتا ہے تو آفٹر 30 ایئر, اسی لیے ہمارے پنجاب میں یہ چیزیں ہیں کہ آفٹر 30 ایئر کے بعد ہی نوجوانوں کی شادی ہو رہی ہے, جبکہ اس کی آدھی عمر انہی چیزوں میں گزر جاتی ہے. تو اگر وہ یہ چیزیں آپ کو دینے میں مزید ٹائم ضائع کرے گا تو مجھے لگتا ہے کہ وہ 40 سے 50 ایئر کے بعد ہی شادی کر پائے گا. سو آپ صبر و شکر کا بھی مظاہرہ کریں, کیونکہ جتنی بھی زندگی ہے وہ خوشی سے گزارنی چاہیے. تو اسی کے ساتھ ایک دوسرے سے پیار کریں, کیونکہ جدائی کبھی وارننگ نہیں دیتی. ایک دوسرے سے حال دریافت کرتے رہیں, کیونکہ کوئی نہیں جانتا آخری کال یا آخری ملاقات کب ہوگی. جیسے بھی حالات ہوں ایک دوسرے کا ساتھ برداشت کریں, اپنی ضد اور انا کو اپنی زندگی کا مقصد مت بنائیں, کیونکہ لفظ کاش جانے والے کو واپس نہیں لا سکتا. اور یاد رکھیں کہ زندگی میں ایک مہربان لفظ مردے کی پیشانی پر بوسہ دینے سے کہیں زیادہ بہتر ہے. سو ناظرین, یہی تھی ہماری آج کی ویڈیو, اور نوجوانوں کو بھی چاہیے کہ ایسی چھوٹی سی مشکلات کو دیکھ کے اپنی جو زندگی ہے وہ ختم مت کریں, کیونکہ اس کا آخرت میں بھی بہت زیادہ عذاب ہے. سو اللہ تعالیٰ اس بھائی کی مغفرت کرے, اور جتنے بھی لوگوں نے خودکشی کی ہے ایز اے مسلم ہم ان کے لیے اچھے کی امید کرتے ہیں کہ میرا اللہ تعالیٰ ان کو ضرور معاف کر دے گا. میرا اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. سو آپ کی جو اس کے بارے میں رائے ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. سو ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی دے. خدا حافظ.